हेलो वेलकम अस्सलाम वालेकुम खुश आमदीद। तो गाइस ये मेरी फर्स्ट वीडियो है मार्केट एनालिसिस के ऊपर। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ भी आएगी। अगर फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो डेली मार्केट के एनालिसिस देखने के लिए। और टेलीग्राम पे सिग्नल मिलते हैं, आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन भी कर सकते हो। टेलीग्राम की लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ पे जाके टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो मेरा। जैसा कि आज देख सकते हो मैंने आज ही 9:54 पे एक सिग्नल दिया था अल्फ़ा यूएसडीटी का कि ये लॉन्ग करेगा, और उसके बाद आप देख सकते हो कि इसमें बहुत अच्छा पंप आया और एक ही झटके में अपना टारगेट भी हिट हुआ। और उसके ऊपर इसने और प्रॉफिट दिया। अगर जिन लोगों ने इसमें मतलब कि अपने तौर से क्लोज़ नहीं की मेरे टारगेट पे और उसको वेट किया है तो उन्होंने बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाया। बाय द वे 20x लेवरेज के साथ 170 का टारगेट जो है इसने अचीव किया। उसके अलावा अभी बीटीसी का मैंने जस्ट नाउ सिग्नल बना के दिया है। मैं इस तरीके से सिग्नल बनाता हूँ, ये चार्ट के ज़रिए आप लोगों को समझना पड़ेगा। अगर आप नए हैं तो ये जो रेड के और ग्रीन के दरमियान जो ब्लैक लाइन है, ठीक है, इसमें चार्ट में भी आपको नज़र आ रहा होगा 0.1342 ये एंट्री पॉइंट होता है। ठीक है, इसके पास से आप एंट्री कर सकते हो और उससे नीचे जहाँ पे रेड क्लोज हो रहा है 0.1305 जो है वहाँ पे जो है वो स्टॉप लॉस है। और जो इसके टारगेट हैं वो यही है जो साइड पे शो हो रहे हैं। आप कहीं पे भी बीच में एग्ज़िट कर सकते हैं या फुल टारगेट का वेट करना है तो आपकी अपनी मर्ज़ी है, हम इसके ज़िम्मेदार नहीं हैं कि टारगेट हिट हो, क्योंकि मार्केट जो है वो हमारे हिसाब से वर्क नहीं करती। तो ये हो गया, ये बताना आपको इसलिए था ताकि अगर आप ये ज्वाइन करते हो और हमारे सिग्नल फॉलो करते हो तो आपको पता हो कि टारगेट क्या है, स्टॉप लॉस क्या है और एंट्री पॉइंट क्या है। अगर एंट्री पॉइंट मिस हो जाती है तो बीच में एंट्री करते हो तो आपकी अपनी जिम्मेदारी है। टारगेट को अगर प्रॉपर फॉलो करोगे इंशाल्लाह आप जो है बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाओगे हमारे सिग्नल से। तो ये देख सकते हो 170% प्रॉफिट, बहुत अच्छा प्रॉफिट निकला है जिसने भी इसमें ट्रेड ली होगी। तो आज जो है क्विक मार्केट एनालिसिस करते हैं। तो बीटीसी जो है अभी ट्रेड हो रहा है 24,870 की रेंज में। इसका जो सपोर्ट लेवल था, जो रेजिस्टेंस थी, वो थी 24,816। इसको बहुत अच्छे तरीके से इसने ब्रेक किया और अभी होल्ड करने की कोशिश कर रहा है अबव बीटीसी 24,816 से। अगर तो ये कामयाब होता है और मुझे लग रहा है ये कामयाब होगा तो ये बहुत अच्छा पंप यहाँ से देखने को मिल सकता है। कल से जो है बीटीसी यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ, ये है वॉल्यूम। ये आप देख रहे हो साइड पे जो ब्लू और येलो कैंडल्स हैं ये वॉल्यूम दिखा रही हैं, और जो इस टाइम ये रेड लाइन इसमें जा रही है ये दिखा रही है कि सबसे अच्छा वॉल्यूम इस जगह पे है। तो पिछले दिनों में इसने जो है ये फरवरी 23 फरवरी नहीं सॉरी 19 फरवरी को जो है यहाँ पे इसने ब्रेक किया था, उसके नीचे फिर ये इसने रीटेस्ट किया है। इसने जो रीटेस्ट किया है वो किया है 23,841 वाली सपोर्ट को। उसके बाद दोबारा से ये कोशिश कर रहा था वॉल्यूम के ऊपर आने की, और इसको वॉल्यूम मिला है अच्छा खासा और ये जो है फिर ऊपर आया है और बहुत अच्छे तरीके से इसने जो है वॉल्यूम को क्रॉस किया है। अभी जो है ये हमें अच्छा पंप दिखा रहा है, और अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैंने जो है यहाँ पे सिग्नल बना के दिया है, आप देख सकते हैं। तो 25,627 जो है मेरा टारगेट है कि यहाँ तक ये जा सकता है सेफली। जो है आप इसमें ट्रेड करके 20x 10x 15x से अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। और यहाँ से 24,816 से लेके 26,427 तक जो है कोई स्पॉट रेजिस्टेंस नहीं है। अगर यहाँ से ब्रेक थ्रू मिला इसको और अच्छा पंप दिखाया तो इंशाल्लाह बीटीसी 26,427 की रेंज को टच करेगा और बहुत अच्छा प्रॉफिट गाइस आप इस करेंसी से कमा सकते हो इन दिनों में। ये 1 आवर का एनालिसिस था। अभी जो है 4 आवर में भी देख लेते हैं। 4 आवर में भी इसने बहुत अच्छा पंप दिखाया है हमें। अभी ये देखना पड़ेगा कि 24,816 की प्राइस को ये नेक्स्ट जो 4 आवर की कैंडल है वो अब पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक मुझे नहीं पता,
میں یورپ میں رہتا ہوں، تو یہ آپ اپنے حساب سے دیکھ لینا کہ نیکسٹ 4 آور کی کینڈل کب کلوز ہوگی۔ ابھی یہاں پہ بجے ہیں 2 3 4 5، تو پاکستان ٹائم اس ٹائم 5 بج رہے ہیں، 3 گھنٹے پیچھے ہوں میں، تقریباً آلموسٹ 2 بجنے والے ہیں، وہاں 5 بجنے والے ہیں۔ تو اگر تو یہ اسی طرح پمپ دکھاتا رہا تو انشاءاللہ ہم جو ہے اس کو BTC کو کل یا پرسوں ہم 26,000 کی رینج میں ہم اس کو ٹریڈ ہوتا ہوا دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ یہ ہو گیا BTC، اس کے علاوہ اب ایتھیریم کے اوپر بھی نظر دوڑا لیتے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے BTC نے رن دکھایا ہے، تو باقی آرٹس کوائن بھی جو ہیں وہ پیچھے نہیں رہتے۔ ایتھیریم کی سب سے اچھی چیز مجھے جو لگ رہی ہے، اس میں بہت زیادہ والیوم مجھے نظر آ رہا ہے یہاں پہ۔ تو یہ کل پرسوں جو ہے، یہ کل کی بات ہے یا پرسوں کی بات ہے، یہ گیا تھا ریٹیسٹ کرنے کے لیے، 20 فروری کو ریٹیسٹ کیا ہے اس نے، لیکن اس کے بعد فوراً جو ہے یہ بھی اوپر آ گیا اپنے جو اسٹرانگ زون ہے اس ٹائم بنا ہوا اس کا 16,000 سوری جس کا اسٹرانگ زون بنا ہوا ہے 1695 1695.46، تو اس کے ابو اس نے اس کو بہت اچھے طریقے سے توڑا ہے اور اس کے اوپر اب ٹریڈ ہو رہا ہے۔ تو BTC اگر بلش رہا تو یہ بھی جو ہے بہت اچھا رن دکھائے گا۔ 4 آور میں بھی اس کو ایک بار دیکھ لیتے ہیں۔ 4 آور میں بھی یہ جو ہے اس کی جو سپورٹ بن رہی ہے، اور یہاں پہ دیکھیں 4 آور میں آپ کو زیادہ اچھی سمجھ لگ رہی ہوگی، 4 آور میں زیادہ اچھی سمجھ لگ رہی ہے۔ کینڈل دیکھیں کتنا والیوم ہے اس کا، 1550 سے لے کے اس کے میں نے انالیسز بھی گروپ میں شیئر کیے تھے، آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ ایتھیریم BTC کے اوپر میں نے صبح ہی بتا دیا تھا کہ اس میں بہت اچھا والیوم نظر آ رہا ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو بہت اچھا والیوم ہے اس کے اندر۔ اور ایتھیریم کے چانسز مجھے اگر بل رن یہاں سے سٹارٹ ہوا تو ایتھیریم مجھے 2000 کی پرائس رینج کو ٹچ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اگر BTC اسی طرح پازیٹیو بیہیو کرتا رہا تو۔ لیکن کریکشن ضروری ہوتی ہے، جب بھی مارکیٹ بھاگ رہی ہوتی ہے تو کریکشن لیتی ہے۔ پچھلے کافی دنوں سے یہ بہت اچھا پمپ دکھا رہی تھی، بیچ میں ہلکی سی ایک کریکشن کی ہے اس نے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ کریکشن ہے۔ میں یہاں پہ جو ہے آپ کو پورے سے ڈرا کر کے دکھا سکتا ہوں، یہ جو رینج آئی تھی یہ کریکشن کی تھی۔ اس کو میں ہٹا دیتا ہوں پہلے۔ یہ جو رینج دیکھ رہے ہیں آپ، یہ اس نے کریکشن کی ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر یہ پمپ لیا ہے، پھر ایک کریکشن کی ہے، اور ابھی پھر جو ہے وہ ایسے ہی شو ہو رہا ہے کہ یہ اس بار بریک کرے گا۔ یہ جو رینج بنی ہوئی تھی اس کی 25,300 والی، 25,200 300 والی، اس کو جو ہے اس بار توڑے گا بہت اچھے طریقے سے، اور اس کو اگر توڑنے میں کامیاب ہوتا ہے تو آپ دیکھو گے انشاءاللہ جو ہے یہ بہت اچھا پمپ دکھائے گا BTC، اور اس کے ساتھ ساتھ آرٹس کوائن بھی پمپ دکھائیں گے۔ اور اس ٹائم جو مجھے لگ رہا ہے یہاں سے جو ہے یہ ایسے موو کرے گا، ابھی بھی یہ یہاں پہ جائے گا، پھر ایک کریکشن لے کے تو پھر یہ 26,000 کی رینج میں جائے گا۔ آئی ہوپ کہ ایسا ہی ہو، جیسے میں انالیسس کر رہا ہوں، انالیسس غلط بھی ہو سکتے ہیں کیونکہ مارکیٹ جو ہے اپنی مرضی سے بیہیو کرتی ہے، ہم انالیسس کرتے ہیں مارکیٹ کے بیک گراؤنڈ کو دیکھتے ہوئے، جو صورتحال مارکیٹ میں چل رہی ہوتی ہے، لیکن اس کے اوپر سے والیوم جو ہے مجھے نظر نہیں آ رہا۔ یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہو والیوم یہاں پہ نہیں ہے، لیکن یہ پمپ دکھا سکتی ہے، وہ دیکھنے کے لیے ہمیں جانا پڑے گا 1 ڈے کے چارٹ میں۔ تو 1 ڈے کے چارٹ میں آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ بھی جو ہے 1 ڈے کا جو چارٹ ہے اس میں ہمیں یہی نظر آ رہا ہے، یہاں تک والیوم نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں سے اگر بریک ہوا تو پھر یہ فوراً 26,000 کی رینج میں جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھے انالیسس، اور میں ڈیلی جو ہے انشاءاللہ 4 سے 5 کوائن پہ انالیسس کیا کروں گا۔
ابھی زیادہ اتنا مجھے ایکسپیرینس نہیں ہے، جیسے ہی جو ہے آہستہ آہستہ ویڈیو بناتا رہوں گا تو میں سیکھ جاؤں گا بات کرنا بھی. ابھی کچھ سمجھ نہیں آئی وہ آپ کو تو بہت بہت معذرت. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. تو یہ تھے انالیسس. تو انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.